शहर श्रीनगर का ये सबसे बड़ा मातमी जुलूस जो 8 मुहर्रम का है, आबी गुज़र से निकलता है और हमें रोड से गुज़र कर डलगेट में इख्तिताम पजीर होता है। ये तारीख़ी अहमियत का जुलूस है। 35 साल तक इस जुलूस पर पाबंदी रही थी, लेकिन LG एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें आज़ादी दी कि हम इस जुलूस को निकालें। इसके लिए उनका शुक्रगुज़ार हैं हम। ये मातमी जुलूस जो 8 मुहर्रम का है श्रीनगर में, ये एक पैगाम देता है इत्तेहाद का, वहदत का, अमन का, सलामती का, इंसानियत का, और उन अहदाफ का जो अहदाफ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के तहरीक के थे, उनके क़याम के थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला जिस मकसद के लिए गए थे, हम उसी मकसद को उजागर करने के लिए ऐसे जुलूस निकालते हैं, मातमी मजलिसें करते हैं। और उनका मकसद जो था वो इंसानियत की फलाह था, माशरे की फलाह थी, और उनका मकसद था अमन व सलामती। उनका मकसद ये था कि जुल्म ना हो, किसी भी किस्म का जुल्म ना हो, जालिम के ख़िलाफ़ डट कर मुकाबला किया जाए। उनका मकसद ये था कि इंसान अल्लाह ताला ने आज़ाद खल्क़ किया, उसके अपने हुकूक है और उसके हुकूक सल्ब करना भी एक बड़ा जुल्म है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इन अहदाफ के लिए काम किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो है वो शहीद इंसानियत है, यानी उनका पैगाम फ़कत शियों के लिए नहीं, मुसलमानों के लिए नहीं, बल्कि पूरी इंसानियत के लिए। इसलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शियों की मीरास नहीं, बल्कि पूरे आलम इंसानियत की मीरास है, और सब हुसैन को मानते हैं। और इसीलिए ये जुलूस जो है श्रीनगर का सबसे बड़ा जुलूस, ये इसी अमन, आशती, इत्तेहाद, वहदत और भाईचारे का भी पैगाम देता है। जैसे आपने कहा कि 8 मुहर्रम का जुलूस पर पाबंदी थी, अब उसको हटा दिया गया। आप चाहते हैं कि अब 10 वाला मुहर्रम था, उस पर भी यहाँ पर एक बड़ा मातमी जुलूस निकलता था, क्या उस पर भी अब पाबंदी हटनी चाहिए? जी, हम तो यही तवक्को करते हैं कि इस एडमिनिस्ट्रेशन से कि उन्होंने एक बोल्ड स्टेप ले लिया। यहाँ की मुख्तलिफ हुकूमतें जो स्टेप 35 साल तक न ले सकी, यहाँ की हुकूमतें जो ब्यूरोक्रेसी के तहत थी, वो ये बोल्ड स्टेप नहीं ले सकी। हम उम्मीद करते हैं कि ये एडमिनिस्ट्रेशन जो है इस वक्त ये ऐसा स्टेप लेगी। इनमें वो करेज है, इनमें वो ताकत है, और इस आशूरा के उस तारीख़ी जुलूस को जो अपनी रवायती रास्तों से चलता था और फिर ज़रीबल में इख्तिताम पजीर होता था, हम चाहते हैं कि उसके लिए भी ये इजाज़त दे, ताकि जो आइन में हमें मजहबी आज़ादी दी गई है, हम उसका इस्तेमाल करते हुए पुरअमन जुलूस निकाले, डिसिप्लिनड जुलूस निकाले इंशाअल्लाह। मौलाना साहब, आपको लगता है कि जैसे कि 8 मुहर्रम जुलूस निकलता तो हालात की नकारण जो बैन किया गया, अब लगता है आपको 10 मुहर्रम के लिए भी हालात सामान्य है, ताकि 10 मुहर्रम का जुलूस जो है उन्हीं इलाकों से गुजरेगा जिससे पहले गुजरता है? देखिए, आज तो दूसरा तीसरा साल है इस मातमी जुलूस का। पहले ही साल ये वाज़ह हो गया था कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये कोई अमन अमान का मसला नहीं है, ये कोई ट्रैफिक का मसला नहीं है। तो पहले ही साल ये वाज़ह हो गया था कि एक जुलूस आराम से निकल सकता है, पुरअमन तरीके से निकल सकता है। ये कौम जो है, ये जो जुलूस निकालते हैं हम, ये कौम जो है दंगे फसाद वाली कौम नहीं है। ये कौम जो है पुरअमन कौम है, डिसिप्लिनड कौम है, और आराम से ये जुलूस निकल सकता है। ये पहले ही दिन वाज़ह हो गया था जब पहले साल 8 मुहर्रम का जुलूस निकला। हज़रात जानते हैं, बल्कि पूरी दुनिया जानती है कि सन 61 हिजरी में इस्लामी कैलेंडर के हवाले से एक बातिल और हक़ के दरमियान एक अजीम जंग हुई है, और जिसमें हक़ ने जीत हासिल की है। क्योंकि हक़ आज भी है और इंशाअल्लाह तादुर क़यामत रहेगा। बातिल कल था, अब नहीं है और मिट चुका है, उसकी कोई नाम निशान नहीं है। 8 मुहर्रम की जो है, मुहर्रम पूरी जो है, मुहर्रम अव्वल मुहर्रम से बल्कि अशरे अव्वल में करबला के शहदा की याद मनाई जा रही है, और इस हवाले से 8 मुहर्रम को मखसूस किया गया है। करबला के एक ऐसे शहीद जो शुजाअत में अजीम, जो वफ़ा में अजीम, जो ईसार में अजीम, उनकी याद को 8 तारीख़ को मनाया जाता है। और 8 तारीख़ में हम सरकार वफ़ा हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम की याद से मखसूस किया है। ये एक ऐसे अजीम शहीद हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का हर लहज़ा ब लहज़ा अपने इमाम की इताअत में, अपने आका की इताअत में, अपने अल्लाह और अपने रसूल की इताअत में गुजारी है। ये आप मसलन करबला की तारीख़ से उठा के देखें, सब जानते हैं कि
یہ ایسے انسان اور ایسے شہید رہے ہیں کہ ان کی پرورش کی گئی ہے کہ آپ حسین علیہ السلام کے کام آئے، لیکن جب کام آنے کا مثلا وہ وقت آ گیا تھا تو اس وقت اطاعت کا ایسا مرحلہ کہ حسین نے جنگ کی اجازت نہیں دی تو جنگ نہیں کی، اور خیمہ ہٹانے کی مثلا فرمائش کی، خیمہ ہٹائے گئے۔ یہاں سے پتہ چلتا ہے بہت ہی مطیع اور فرمانبردار اپنے آقا اور اپنے مولا سرکار سید الشہداء امام حسین اسلام کے ساتھ رہے ہیں۔ اب اس جلوس کا یہ پیغام رہتا ہے کہ حق اور باطل ہمیشہ جنگ چل رہی ہے، اور حق والوں شاید ان کے ساتھ مشکلات ہو، لیکن انشاءاللہ جیت جو حق والوں کی ہوتی ہے، جیسے حق والوں کی جیت ہوئی ہے۔ لہذا سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کی یاد میں کہ مظلومانہ جو بے دردی کے ساتھ ان کو قتل کیا گیا ہے، ان کو شہید کیا گیا ہے، ہم امت مسلمہ کو اور غیر مسلمین کو دعوت دینے ہوئے حسین کو آئے، سمجھے، حسین کو جانے، ہمارے نبی کے نواسے کو عصر عاشور اس طرح شہید کیا گیا ہے۔ بہت ہی ایک عظیم روایت ہے کہ جیسے ہم آپ قربانی کے جانور کو ذبح کرتے ہیں نا، کہتے ہیں حسین کو اس سے بھی مشکل طریقے سے ذبح کیا گیا۔ ہم آپ قربانی کے جانور کو ذبح کرنے سے پانی تو پلاتے ہیں، لیکن تاریخ اٹھا کے دیکھیے حسین علیہ السلام کو شہید کرنے سے پہلے پانی نہیں دیا گیا ہے۔ ہم اس بے دردی پہ روتے ہیں، اس بے دردی پہ سینہ زنی کرتے ہیں کہ اگر حسین ہم آپ کے نبی کے نواسے ہیں، کیا یہی طریقہ ہے ان کے ساتھ احترام کا، ان کی عظمت اور ان کی وہ جو جان فشانی ان کے نانا نے فرمائی تھی، اس کا صلہ یہی ہے؟ کیا اس پہ ماتم نہیں بنتا ہے؟ کیا اس پہ یعنی عزاداری نہیں بنتی ہے کہ آئے حسین سب کا ہے، آپ کا بھی ہے، ہمارا بھی ہے۔ حسین کو سمجھنے کے لیے کسی فرقے کی، کسی مثلا آپ کو شیعہ نہیں ہونا ہے، مثلا ضرورت ہے آپ کو شیعہ ہونے کی۔ حسین کو سمجھنے کی ایک آزاد ضمیر ہونا چاہیے اور ایک ایسا دل ہونا چاہیے جس میں انسانیت دھڑکتی ہو۔ حسین سمجھنے کوئی دقت نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، فقط تھوڑا سا تصور کریں، تھوڑا سا آپ ذہن بڑھائیں کہ بھئی ہوا کیا ہے اور ہو کیا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 8 محرم کو جو جلوس اور جو یاد منائی جاتی ہے وہ حضرت عباس علیہ السلام علمدار کربلا، ان کی یاد منائی جاتی ہے۔ یہ جو پرچم دیکھ رہے ہیں یہ شبیہ ہے پرچم اسلام در میدان کربلا ہے، اور جو بھی آج علم اٹھاتا ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ شبیہ ہے حضرت عباس علیہ السلام، اسلام کا علم اٹھائے، انسانیت کا علم اٹھائے۔ یہ جو جلوس ہے وہ اسی کی یاد میں ہے، اسی کی یاد تازہ کر رہے ہیں۔ عزاداری امام حسین علیہ السلام جو ہے اس کا مظاہرہ کر رہے ہیں تاکہ دنیا جو ہے وہ انسانیت کا پیغام 2026 میں بھی اس جلوس کے حوالے سے سن لیں۔ اور یہ ٹریڈیشنل روٹ بھی ہے جلوس کے، اس کے بارے میں؟ ٹریڈیشنل روٹ بہت ہی پرانا ٹریڈیشنل روٹ ہے، اس کی ایک تاریخ ہے جو 1990 تک بالکل مسلسل چل رہا تھا، اور حالات کی وجہ سے پھر بند ہو گیا، پابندی عائد ہوئی، اور 2023 میں یہ دوبارہ جو ہے وہ مسلسل سلسلہ دوبارہ جاری ہوا۔ اسی ٹریڈیشنل روٹ پہ یادگار حسینی کمیٹی گرو بازار کی طرف سے قیادت میں زیر اہتمام امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرج الشریف، وہاں سے ہمیشہ یہ برآمد ہوا کرتا تھا اور ڈل گیٹ میں اختتام ہوا کرتا تھا۔ جموں کشمیر میں پچھلے 42 سالوں سے تکنیکی شکشا کے سب سے بھروسے مند اور پرتشٹھت پرائیویٹ پالی ٹیکنک نیٹس پالی ٹیکنک نے سیشن 2026 کے لیے 3 سال کا ڈپلوما اور 2 سال کا لیٹرل انٹری ڈپلوما دونوں میں ایڈمیشن شروع کر دیے ہیں۔ نیٹس پالی ٹیکنک میں کل 5 برانچ اپلبدھ ہیں: سول انجینئرنگ، الیکٹریکل انجینئرنگ، میکینیکل انجینئرنگ، الیکٹرانکس اینڈ کمیونیکیشن انجینئرنگ اور کمپیوٹر انجینئرنگ۔ نیٹس پالی ٹیکنک میں ایکسلنٹ انفراسٹرکچر، ہائیلی کوالیفائڈ اور انوبھوی فیکلٹی، ویل ایکوپڈ لیبس، ماڈرن ورک شاپ ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے اسکالرشپ بھی اپلبدھ ہے۔ نیٹس پالی ٹیکنک پہلی بار ان سروس امپلائیز ورکنگ پروفیشنلز چاہے گورنمنٹ ہو یا پرائیویٹ کے لیے خاص سویدھا لے کر آیا ہے، جس کے تحت سول، الیکٹریکل اور میکینیکل برانچ میں 2 سال کا لیٹرل انٹری ڈپلوما بھی اپلبدھ ہے، جس میں فلیکسیبل کلاس ٹائمنگ دی جائے گی اور آپ کی ڈیوٹی میں کوئی ڈسرپشن نہیں ہوگا۔ ایڈمیشن کے لیے سمپرک کریں نیٹس پالی ٹیکنک، اندرا نگر، میرا صاحب، جموں۔
जम्मू कश्मीर की खबरों के लिए जुड़े रहिए JK अपडेट के साथ।